Your Miracle Day. प्रेज़ द लॉर्ड। खुदाम यीशु मसीह के अजीम और पवित्र नाम में आप सबों की खिदमत में पास्टर शहजाद का बहुत बहुत सलाम। मेरा दिल खुदा की पाक हजूरी में शुक्रगुजारी से भरा है। हमारा खुदाम जिंदा है, वो मुजज़ात का खुदा है और हर रोज़ ऐसा मुमकिन करता है कि हम उसके कलाम को लेकर, उसके मुँह की बातें लेकर, उसके लोगों के साथ मिलकर आप तक पहुँच जाते हैं। तो मेरे जीजो, आप देख रहे हैं प्रेज़ टीवी योर मिरेकल डे शो, आप इस वक्त देख रहे हैं और हमारे साथ आज भी खुदावंद के अजीम खादमीन आज मेरे साथ हैं और आज हम फिर बात करेंगे रोज़े और दुआ के तल्लुक़ से। इससे पहले कि हम इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ेंगे, आप खादमीन के तारीफ़ को जानें, उनकी मिनिस्ट्री के बारे में जानें, उनकी शख्सी गवाही के बारे में जानें। मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम का आगाज़ हम दुआ से करेंगे और हमारा मेन जो फोकस होगा वो दुआ और रोज़े पर होगा। तो आइए अपने सर को झुकाते हैं, खुदा के खादम पास्टर एल्फ्रेड के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे और इसी तरह प्रोग्राम को लेकर आगे चलेंगे। आए हम खुदा के हुजूर झुकें और इस प्रोग्राम से पहले आज हम खुदा की बरकत को अपने दरमियान और इसकी सारी रिकॉर्डिंग और इसकी टेलीकास्टिंग पे मांगे। प्यार से भरे आसमानी खुदावंद मसीह यीशु में हमारे आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरी अज़मत के लिए, तेरी कुदरत के लिए, तेरी रहमत के लिए, तेरे फजल के लिए, तेरे इस दिए हुए मौके के लिए कि खुदा आज हम तेरे कलाम की खिदमत के लिए यहाँ पर मौजूद हैं। हम प्रेज़ टीवी के इस तमाम तर सेटअप के लिए तेरे बंदा पास्टर शहजाद की खिदमत और उनकी तमाम तर टीम की इन सारी काविशों के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं। और खुदा तुझसे मिन्नत करते हैं, जब हम तेरे कलाम की बातचीत गुफ्तगू के लिए खुदा अपने मुंह खोलें, खुदा तेरा जलाल कौमों पर, कलीसिया पर ज़ाहिर हो। खुदा उम्मतें बरकत पाएँ खुदा और तेरी बरकत ज़िंदगियों में निजात की सूरत में, रूह के फलों की सूरत में ज़ाहिर हो। कलाम के वसीले से मौजज़ात वकू पजीर हों खुदा, ज़िंदगियों में तरतीब पैदा हो खुदा, खूबसूरती पैदा हो, तेरे जलाली तजर्बात पैदा हों। हम आज के सारे प्रोग्राम को तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम में शुरू करते हैं, तेरी बरकत को मांगते हैं मसीह यीशु के नाम में। आमीन आमीन आमीन। तो नाज़रीन, बताना चाहता हूँ आज हमारे साथ खुदाम के खादम पास्टर एल्फ्रेड साहब हैं। हम आपको वेलकम कहते हैं, खुदाम आपको बरकत दें। और इनके साथ हमारे प्यारे भाई आफ्ताब रहमत साहब, हम आपको भी वेलकम कहते हैं। और इनके साथ पास्टर कामल चौधरी साहब, हम आपको भी वेलकम कहते हैं। खुदाम आपको बरकत दे, आप लोगों ने वक्त दिया कि आज खुदा के कलाम की बातें की जाएँ ताकि आज नाज़रीन खुदा के कलाम के वसीला से बरकत पा सके। तो पास्टर साहब, मैं चाहूँगा कि आप अपना तारफ़ अपनी मिनिस्ट्री के बारे में और अपनी शख्सी गवाही के खुदाम किस तरह से खुदाम ने आपकी ज़िंदगी में खुदाम ने इस चेंज को लाया और आज आप खुदाम की खिदमत कर रहे हैं, खुदाम आपको अपने जलाल के लिए बड़ी कुदरत के साथ इस्तेमाल कर रहे हैं, ज़रूर शेयर कीजिएगा प्लीज़। जी, मेरा नाम एल्फ्रेड याकूब है, जैसे कि आपने भी इंट्रोड्यूस करवाया, और मेरा ताल्लुक़ ग्रेस असेंबलीज़ ऑफ पाकिस्तान की कलीसिया खिदमत से है। हमारी जो खिदमत है इसमें इसकी मुख्तलिफ़ शाखें हैं। बाइबल कॉलेज है, मीडिया का काम है, इसमें लिटरेचर का काम है, इसके अलावा बहुत से तराजम के काम हैं। सो मैं इन सब कामों में मशगूल हूँ। जो कलीसिया खिदमत है उसमें पासबानियत और चर्च जो एडमिनिस्ट्रेशन है इसमें खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा है, और जो तहरीरी और तकरीरी तर्जमे हैं उनमें खुदावंद का फ़ज़ल है कि उसने इस्तेमाल किया है। बाइबल कॉलेज में डीन ऑफ स्टडीज़ के तौर पे और मौलम के तौर पे, और इसके अलावा और जहाँ पे भी खुदावंद कॉन्फ्रेंसेस में और सेमिनार्स में कलीसिया इबादत में इस्तेमाल करते हैं, ज़रूर हम अपने आप को खुदावंद के सामने पेश करते हैं, उसका फ़ज़ल है। पेशे के अतबार से मैं FC कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में तदरीसी खिदमत सर अंजाम देता हूँ और खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि खुदावंद मुख्तलिफ़ कैपेसिटीज़ में उसने हमें इस काबिल बनाया और इस काबिल समझा कि हमें वो इस्तेमाल कर सकें। और इस तमाम तर खिदमत के काम में मुझे तकरीबन 25 साल से हो चुके हैं, और हमारी खिदमत के जो सीनियर पास्टर हैं वो पास्टर नईम प्रसाद साहब हैं, उनके साथ वो हमारी सरपरस्ती करते हैं इस खिदमत के सारे काम में। तो उनके साथ ताल्लुक़ भी इतने ही सालों से है और यहीं से खिदमत जो है इसको सीखना शुरू किया, इसमें हम खड़े हुए और उन्हीं की डायरेक्शन से खिदमत को पहचाना, खिदमत में किसी मुकाम तक पहुँचे और डायरेक्शन हमने हासिल की।
वंडरफुल वंडरफुल, खुदावंद आपको बरकत दे। और इनके साथ हमारे प्यारे भाई पास्टर आफ्ताब रहमत साहब, हम एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं। चाहूँगा कि ज़रूर आप भी अपना तारफ़ और अपनी शख्सी गवाही भी ज़रूर बताइएगा, ताकि लोग आपकी खिदमत को जान सकें और खुदावंद ने कैसे आपकी ज़िंदगी को चेंज किया और क्या मोड़, कौन सा ऐसा मैसेज खुदावंद ने आपकी ज़िंदगी में छोड़ा जिसके वसीला से आप आज बदले और आप एक बड़े लेवल पर खुदावंद की खिदमत कर रहे हैं। थैंक यू सो मच पास्टर साहब। मेरा नाम पास्टर आफ्ताब रहमत है और मैं सॉल्ट ऑफ द अर्थ चर्च मिनिस्ट्रीज़ का चेयरमैन हूँ। मुल्क पाकिस्तान में तुल अर्ज़ में मुख्तलिफ़ तरीके से इस्तेमाल कर रहा है। कन्वेंशंस, सेमिनार्स, बाइबल कॉलेजेस में खुदा पढ़ाने का, सिखाने का मौका देता है। और इसके साथ साथ मैं इस सारी खिदमात के साथ साथ चर्च मिनिस्ट्री अपने इलाका में कर रहा हूँ। मेरा जो चर्च है वो मॉडल कॉलोनी वाल्टन वर्कशॉप लाहौर कैंट में है और सॉल्ट ऑफ द अर्थ चर्च के नाम से मैं खिदमत कर रहा हूँ। और खुदा उनकी तारीफ़ हो कि खुदा इन सारे कामों में इस्तेमाल कर रहा है। मैं काफ़ी दफ़ा खुदा उनका शुक्र है कि मीडिया के थ्रू अपनी गवाही शेयर कर चुका हूँ, मुख्तलिफ़ गॉस्पल चैनल्स के थ्रू, और एक दफ़ा पहले प्रेस टीवी पर भी आपके साथ मैं अपनी गवाही शेयर कर चुका हूँ। तो मैं एक दिन सोच रहा था कि कौन सा पहलू मेरी गवाही में आज तक मैंने शेयर नहीं किया। तो मुझे एक बात खुदा ने याद दिलाई जो मेरी ज़िंदगी के तब्दील होने या उसकी रूहानी बुनियाद बनने का वसीला ठहरी। और वो ये थी कि मैं जब स्टूडेंट लाइफ में स्कूल में था तो मेरे बदन में कमर के पास करके एक पेन उठा करती थी और वो पेन मूव होती थी, घूमती थी और टांगों के गिर्द रहती थी, पाँव से घुटने में आती थी, घुटने से कमर में जाती थी और इसी तरह ये दोनों टांगों में। और मेरे पास तकरीबन जो एक्सरेस का है एक बंडल बन गया बहुत बड़ा ना। तो एक वक्त आया कि मैं चलने फिरने से कासर हो गया। ये बहुत दूर नहीं, आज से कोई 18-19 साल पहले की बात है। तो उस वक्त खुदा ने मेरी ज़िंदगी के अंदर एक जलाली काम किया और एक खादमा थी खुदा की जिनकी दुआ के वसीला से खुदा ने उस सारे प्रॉब्लम को, बीमारी को मेरे बदन के अंदर से निकाला और मुझे शिफा दी। और खुदा उनका शुक्र है आज इतने साल गुजरने के बाद मैं उस बीमारी से मुकम्मल तौर पर निजात पा चुका हूँ, शिफा पा चुका हूँ। और खुदा ने मुझे अपना आप इस गहरे तौर से इन दिनों में दिखाया जब मैं बिस्तर पर पड़ गया। मैं छोटी उम्र का था, मेरे इतना कोई एज नहीं थी मेरी, मैं छोटी उम्र का था। तो मैं चल फिर नहीं सकता था और शायद मैं जब जॉब पर जाता था तो मेरा भाई मुझे मोटरसाइकिल स्टार्ट करके दे देता था, मैं चला जाता था, आगे कोई खड़ी कर देता था, लिफ्ट से ऊपर चला जाता था। और एक वक्त आया कि बिल्कुल स्टक हो गया, मेरा बदन बिल्कुल स्टक हो गया। तो खुदा ने ये जलाली काम मेरी ज़िंदगी में किया, ये मौजज़ा मुझे खुदा यीशु से मिला। तब मेरे ख्वाबो ख्याल में भी नहीं था कि खुदा मुझे अपनी अंजील की बिशारत के लिए इस्तेमाल करेगा। लेकिन मैं समझता हूँ, मैं हमेशा टेलीविजन पर यही गवाही शेयर करता हूँ कि नो एक्सीडेंट नो इंसिडेंट्स, खुदा मुझे ग्रेजुअली लेकर गया। लेकिन एक दिन जब मैंने आपसे पहले जिक्र किया कि मैंने इस बात को खुदा से पूछा कि कौन सा पहलू मैं अपनी गवाही में छोड़ रहा हूँ, तो खुदा ने मुझे ये बात याद दिलाई कि ये मौजज़ा मेरी ज़िंदगी में लाइफ की तब्दीली का लाइफ चेंजिंग बाइस बना। और मेरी ज़िंदगी के अंदर ये बीज खुदा ने उस वक्त बोया जब छोटी उम्र में मैंने बहुत बड़ी मुसीबत काटी और उसके बाद खुदा उनका कुदरत वाला हाथ मेरी ज़िंदगी में ठहरा। और खुदा उनकी तारीफ़ हो कि खुदा आज मुख्तलिफ तरीके से अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। आमीन आमीन, खुदा उनकी तारीफ़ करते हैं। जी पास्टर करामत लियाज सौरी साहब, खुदा आपको बरकत दे, खुदा आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। ज़रूर अपना तारफ़, अपनी खिदमत के बारे में और टेस्टमनी भी आज ज़रूर शेयर करें आप अपनी। थैंक यू वेरी मच पास्टर साहब। जैसे कि आपने तारफ़ करवाया, मेरा नाम पास्टर करामत लियाज चौधरी के नाम से मुझे जानते हैं लोग। और खुदावंद का शुक्र है, मेरी ज़िंदगी में बहुत सारी गवाहियाँ हैं
اور بہت سارے معجزات ہیں جو خدا نے کیے. اور شروع میں میرا ایک زندگی کا بڑا حصہ، گو کہ میں اتنا بوڑھا نہیں ہوں، لیکن زندگی کا جو میرا بچپن اور لڑکپن ایون کہ جو انٹرمیڈیٹ تک کی تعلیم ہے وہ گاؤں میں نے حاصل کی. نارنگ منڈی کے پاس ایک گاؤں ہے، وہاں پر خدا کا شکر ہے کہ بہت سارے ایریاز میں اب پریز ٹی وی بھی دیکھا جا رہا ہے. تو مجھے میری جو پہچان تھی جو شروع میں وہ خدمت تھی. میں خدمت میں آیا اسٹڈی کے ساتھ ساتھ. جب میں 5ویں کلاس میں تھا تو میں اس وقت ہی میں نے پریچنگ شروع کر دی. پہلے اپنے فیملی سے آغاز کیا. اس کے بعد جب میں 8ویں جماعت میں تھا تو پھر خدا نے مجھ سے کلام کیا، اور اس وقت 3 جو ورڈ ہیں مجھے آج بھی نہیں پتہ کہ یہ کس زبان کے ہیں، وہ دیے خدا نے مجھے. اور 1 ہفتہ تک میں اس کو رویا میں دیکھتا رہتا، وہ مجھے ملے. اور یہ سیم ورڈ میری ماں کو بھی ملے، اس نے بھی مجھے بتایا. اور وہ جو 3 لفظ تھے وہ تھے کسرے کسرے من کسرے. اس وقت میں گاؤں میں تھا، اور گاؤں کی زندگی کا آپ کو پتہ ہی ہے ناظرین، تو وہاں پر اتنی سہولیات نہیں ہوتی. تو خاص طور پر یہ جو گواہی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ یہ 3 لفظ کا میں نے خدا سے پوچھا. بہت زیادہ دعا کرتے تھے میں اور میری مدر، اور فیملی میں ہمارا ایک مطلب دعا کرنے والا گھرانہ ہے. تو خدا نے کہا کہ اس کے معنی ہیں ملک، ملک سے ملک. اس وقت مجھے نہیں سمجھ آئی کہ یہ خدا کی کیا پلاننگ ہے یا خدا کی کیا منصوبہ ہے، اور وہ کون سی خدمت مجھ سے لینا چاہتا ہے. تو میں کراچی چلا گیا سیمنری کے لیے تربیت حاصل کرنے کے لیے. میرے جو چرچ ہے وہ بائبل کالج چلا رہے تھے. تو کچھ عرصہ میں نے تربیت حاصل کی، پھر میں واپس آ گیا، اور تقریباً 2 سال میں نے فل ٹائم خدمت کی. لیکن اس کے دوران میں نے محسوس کیا کہ خدا مجھ سے ملٹیپل قسم کی خدمت لینا چاہتا ہے، یا اور بھی سوشل بھی اور پولیٹیکل بھی، اور مختلف طریقوں سے خدا اپنی قوم کے لیے مجھ سے کام لینا چاہتا ہے. جیسے کہ موسیٰ بیک وقت وہ مذہبی رہنما بھی تھا، نبی بھی تھا، اور پولیٹیکل بھی اس کی رسپانسبلٹی تھی. وہ پوری قوم کو لے کے چلتا تھا، ان کا سربراہ تھا. تو اس طور سے خدا کی مرضی ہوتی ہے. تو میں پھر اس کے دوران پھر میں نے کچھ عرصہ صحافت کی، اور پھر میگزین شروع کیا. تو میگزین کے حوالے سے مجھے زیادہ لوگ جاننا شروع ہو گئے پورے پاکستان میں اور پوری دنیا میں بھی، جہاں جہاں مسیحی لوگ، پاکستانی لوگ رہتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہی جو میں نے گواہی کے طور پر یہ جو 3 ورڈ میں نے آپ کے سامنے رکھے، اس میں خدا نے پھر ممکن کیا کہ میں اس پہ باقاعدہ کام کر سکوں. اور جہاں جہاں بائبل دور کے مقامات ہیں، جہاں جہاں ببلیکل سائٹس ہیں جن ممالک میں، وہاں میں اپنے لوگوں کو، پاکستانی مسیحی بہن بھائیوں کو لے کے جا سکوں. تو یہ 2013 میں اس پہ ورکنگ شروع کی. پھر ایک گروپ بھیجا، پھر 2014 میں ایک بڑا گروپ لے کے گئے جس میں تقریباً کوئی 48 لوگ تھے. پاسٹر آفتاب صاحب بھی اس میں تھے. اس کے بعد پھر یہ کہا گیا کہ جی مصر کا ویزا بڑا مشکل ہے، گروپ لے جانا بہت مشکل ہے. ایون کہ بہت سارے ٹریول ایجنٹس نے بھی کہا کہ یہ ناممکن سا کام ہے، یہ نہیں کر سکیں گے. لیکن خدا کا شکر ہے کہ یہ پھر مصر بھی ہم نے جہاں جہاں مقدس مقامات ہیں، ببلیکل سائٹس ہیں، وہاں لے کے پہنچے. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر جب دوسری دفعہ ہم گئے تو مزید ہم نے اس میں ورک کیا، ریسرچ کی، اور جو زیادہ ببلیکل سائٹس ہیں ان کو بھی ہم نے دیکھا. اور خداوند کا شکر ہے، میں ایمان رکھتا ہوں کہ ابھی ہم نیکسٹ منتھ ٹرکی بھی جا رہے ہیں. اور وہاں پر ٹرکی جو ہے وہ جو بشارتی سرگرمیاں تھیں رسولوں کی، وہ ایک بڑا مرکز تھا. اور سب سے پہلے جو لفظ مسیحی ہے وہیں سے وجود میں آیا، انطاکیہ میں. تو خدا کا شکر ہے کہ اب جو سفر پاسٹر صاحب یردن سے شروع ہوا تھا وہ مصر اور ٹرکی، اور اس کے بعد پھر ہم ویٹیکن سٹی یعنی یہ اٹلی بھی جائیں گے، جہاں پر جو بہت بڑے کلیسیا کے معمار ہیں، رسول ہیں، پولس رسول اور پطرس رسول، ان کی جائے شہادت کو وزٹ کریں گے. تو اس طور سے میں جو بتانا چاہ رہا تھا ناظرین کو کہ میرا جو خدمت کا کام ہے یہ پریچنگ سے شروع ہوا، اس کے بعد پھر میگزین،
اور اس کے بعد پھر ببلیکل ٹورز، اور اب خدا مجھ سے میں پریز ٹی وی میں بھی ہوں اور اس کی ٹیم کا حصہ ہوں. کوآرڈینیشن کی جو ذمہ داری ہے وہ ساری میرے سپرد ہے. تو میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں کہ وہ مجھ سے اپنے کام لے رہا ہے اور ہم بہتر طور پر خدا کے لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں. آمین آمین آمین. بڑی خوبصورت گواہی پاسٹر صاحب آپ نے دی ہے اپنی، اور جو خدا نے آپ کے ساتھ کلام کیا، جو بات خدا نے آپ کے ساتھ کی ہے، خدا نے اس کو پورا کیا. جو بات خدا نے آپ کی ماما کے ساتھ کی اور آپ کے ساتھ کی، خدا نے اس کو ثابت کیا، اور آج آپ اسی طرح خدا کی خدمت کر رہے ہیں، ملک سے ملک تک لوگوں کو لے کر جا رہے ہیں. اور آج جس ٹاپک پہ ہم بات کریں گے وہ ہے روزہ اور دعا کے تعلق سے، یا دعا اور روزے کے تعلق سے آج ہم بات کریں گے. اور اس کے لیے کلام مقدس میں سے آج ہم دیکھتے ہیں متی رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 6واں باب اور اس کی 18ویں آیت کلام مقدس میں سے پڑھوں گا سب سے پہلے. تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں ہے تجھے روزہ دار جانے، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. اسی طرح واپس آتے ہیں اسی باب کی ہم 6 آیت کلام مقدس میں سے بھی دیکھتے ہیں، اور کلام مقدس میں لکھا ہے بلکہ جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹری میں جا اور دروازہ بند کر کے اپنے باپ سے جو پوشیدگی میں ہے دعا کر، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا. آمین آمین. آج ہم بات کریں گے دعا اور روزے کے تعلق سے، اور دونوں حوالوں کے اندر ہم نے جو بات مین دیکھی ہے وہ ہے پوشیدگی. پوشیدگی میں جا اور دعا کر، اور ادھر لکھا ہے تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا تجھے بدلہ دے گا. اور آج ہمارا جو مین مضمون ہوگا وہ دعا اور روزہ ہے، لیکن اس میں سے جو چیز ہم ہائی لائٹ کریں گے وہ ہے پوشیدگی. تو اس سے پہلے پاسٹر صاحب ہم روزے کے تعلق سے بات کریں اور دعا کے تعلق سے بات کریں آج، اور ان ساری چیزوں کو ہم آج مل کر ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کریں تاکہ آج ناظرین برکت پا سکیں. میں چاہتا ہوں کہ آپ اپنی گواہی ہمیں ضرور بتائیے، کیونکہ آپ نے شروع میں اپنا تعارف کروایا ہے، اپنی منسٹری کے بارے میں بتایا ہے، اپنی خدمت کے بارے میں بتایا ہے، لیکن ابھی تک آپ نے اپنی شخصی گواہی کے تعلق سے نہیں بتایا. اس سے پہلے کہ آپ اس پہ بات کریں میں چاہوں گا کہ آپ اپنی گواہی ضرور بتائیں، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ ہماری جو پرسنل ٹیسٹیمنی ہے اس کے ساتھ لوگوں کو برکت ملے، تاکہ بتیرے نوجوان جو ہیں خدا ان کی زندگی میں روح القدس کام کرے، اور یہ ہماری گواہی جو دوسروں کے لیے برکت کا وسیلہ بنتی ہے. ضرور آپ اپنی گواہی بتائیے پلیز. شور ضرور. میری جو گواہی ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ میں جس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں وہاں جہاں پہ میری پیدائش ہوئی وہیں پہ خدمت موجود تھی. تو میرے والد صاحب بیرون ملک میں رہتے تھے اور لیبیا میں رہتے تھے، اور وہیں پہ پیدا بھی ہوئے. میرے والد صاحب پاسبان تھے، پاسبانی خدمت کرتے رہے. ہم نے بچپن سے خدمت کو دیکھا، خدمت کو سیکھا، انہوں نے ہمیں خدمت میں شامل کیا. ہمیں ایک بڑا اچھا ایک پرسپیکٹو ملا، ایک رخ ملا خدا کی خدمت کرنے کا. اور ہم نے جو چیز سیکھی ان سے وہ یہ ہے، میں نے اپنے والد سے اور والدہ سے، وہ یہ تھی کہ وابستگی جو ہے کلیسیا میں وہ بہت اہم ہے، وفاداری بہت اہم ہے، سنجیدگی سنسیریٹی جو ہے یہ خدا کے کام میں بہت اہم ہے. یہ چیز آج تک میری زندگی کا حصہ بھی ہے، میں اس کے لیے خدا کا شکر گزار ہوں. لیکن چونکہ خداوند کا کلام اور خداوند کی بادشاہی کا جو میکینزم ہے سارا، وہ ہمیں یہ کہتا ہے کہ ہمیں شخصی طور پہ خداوند کو اپنے شخصی نجات دہندہ کے طور پہ قبول کرنا ہے. جب ہم پاکستان میں آئے تو کچھ عرصہ ہم لوگ ادھر ادھر پھرتے رہے، چرچز میں ہمیں کوئی پراپر فیلوشپ نہیں ملی. لیکن پھر ایک خادم ایک دن ہمارے پاس آئے جو کہ اسی ملک میں اسی کلیسیا میں پاسبانی خدمت کرتے تھے. پاسٹر رشید عادل، وہ کرسچن ٹاؤن سیالکوٹ میں پاسبانی خدمت کرتے ہیں. انہوں نے ہمیں اس پوائنٹ پہ لائے اور انہوں نے کہا اب شخصی طور پہ آپ کی پرورش ایک روحانی خاندان میں ہوئی ہے، آپ کی زندگیاں اچھی گواہی دیتی ہیں، لیکن ضرور ہے کہ ہم شخصی طور پہ خدا یسوع مسیح کو قبول کریں. ہم تینوں بہن بھائیوں نے، میں، میری سسٹر نے، میرے بھائی نے اس وقت خدا یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں انوائٹ کیا. ہماری زندگی میں کوئی ایسی بات نہیں تھی کہ جس کے لیے ہمیں گناہوں سے توبہ کرنی پڑے، لیکن اس وقت جب ہم نے خداوند کو اپنی زندگی میں انوائٹ کیا، دعوت دی، ایک عجیب تجربہ ہم نے محسوس کیا. میں اس وقت سردیوں کے دن تھے اور ہم اپنے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوئے تھے. جو ہی میں نے خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں کہا کہ میں تجھے دعوت دیتا ہوں کہ تو میری زندگی میں خداوند کے طور پہ آ، میں نے ایک دم سے یوں محسوس کیا کہ میرے اوپر، میرے شولڈرز کے اوپر ایک
गहरा एक थिक मजबूत और वजनी ब्लैंकेट कंबल और तपश उसकी जो है वो मेरे ऊपर आकर रख दी गई है. सो दैट वाज द फर्स्ट एक्सपीरियंस जिसमें मैंने मसहा को, खुदावंद की हुजूरी को टेंजिबल यानी कि महसूस करने वाली हालत में अपने उसका तजर्बा किया. सो जब, और ये वो वक्त था जिसके बाद से खुदावंद ने मेरी ज़िंदगी में और ज़्यादा कलाम की बरकत को, अपने तजर्बात को और ख़िदमत की लगन को और ज़्यादा पैदा किया. सो इस तरह से हम तब्दील हुए और इसमें मैं समझता हूँ कि मेरे वालिदैन ने खुदावंद के हाथ के नीचे रहते हुए हमें एक अच्छा रूहानी जो है तजर्बा जो है वो दिया है. लेकिन उसके बाद कुछ सालों के बाद, कुछ अरसा के बाद कलाम की कशिश, चूँकि मेरे वालिद साहब बहुत एक फायरी प्रीचर थे और वो कलाम से बहुत प्यार करते थे, और रात को भी हमें पढ़ाने के बाद भी मैं जब देखता था उनको ड्राइंग रूम में वो बैठ के कलाम की स्टडी करते थे, नोट्स बनाते थे और हर वक्त मशगूल रहते थे किताबें पढ़ने में और कलाम की तैयारी में. सो इस चीज़ ने हमारे अंदर कलाम की कशिश को पैदा किया और वो कशिश मुझे कुछ सालों के बाद खुदावंद के खादिम पास्टर नईम प्रसाद साहब के पास ले गई. और चूंकि वो एक बाइबल टीचर थे और उस वक्त वो एक लिटरेचर इवेंजलिज्म के वसीले से काम कर रहे थे, ये कोई आज से तकरीबन कोई 25 साल पहले का वाक़या है. आई वॉज जस्ट कॉलेज स्टूडेंट एट दैट टाइम, कॉलेज का स्टूडेंट था. मैं उनके पास गया, मैंने कलाम सीखना शुरू किया, एक नई अप्रोच डेवलप हुई और खुदावंद ने उनको ख़ास बरकत दी है खिदमत के मेमार बनाने में. वो खिदमत के ख़ुद भी मेमार हैं, खिदमत गुजारों को तैयार करते हैं, और वहीं से मैंने अपने बुलावे को पहचानना शुरू किया, कलाम की समझ इख्तियार करनी शुरू की, कलाम अंदर दाखिल होना शुरू हुआ, कलाम अंदर से बाहर निकलना शुरू हुआ, और फिर बुलावे में पहुँचे, बुलावे की समझ आई, खिदमत के मुख्तलिफ पहलुओं में गए, और इतने सालों में फिर खुदावंद ने हमें खिदमत के लिए, जैसे कि मैंने शुरू में बताया, मल्टीपल डायमेंशंस में खुदावंद ने मुझे इस्तेमाल करना शुरू किया. मैं बड़ी हलीमी के साथ खुदावंद का शुक्र करता हूँ. किसी बात पे खुदा फ़ख्र नहीं है, लेकिन खुदावंद पे फ़ख्र है कि उसने इस काबिल किया कि इन तमाम तर उन एरियाज़ में जिनका जिक्र पहले किया हम खुदावंद के लिए इस्तेमाल हो सके उसके हाथों में. तो खुदावंद के खादम के लिए भी खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ मैं इस प्लेटफॉर्म से भी कि उनके वसीले से खुदावंद ने हमें खिदमत में एक डायरेक्शन दी और उन तमाम तर एरियाज़ में हमें इस्तेमाल किया जिनमें हम आज इस्तेमाल हो रहे हैं. सो मैं समझता हूँ खुदावंद को कबूल करना वो इब्तदा है खुदा की बादशाही में, रास्तबाजी में पहला कदम है. आप जितने भी अजीज़ चैनल्स पे, टेलीविज़न पे और क्रूसेड्स में, चर्चेज़ में खुदावंद के काम में को सुनने के लिए, खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आते हैं, सबसे पहली चीज़, अगर आप खुदावंद के दिए वादे में, जो खुदावंद ने आपके लिए एक वादा रखा है, वादे की जगह रखी है, प्रॉमिस रखा है, मौदा सरजमीन रखी है, आप उसमें दाखिल होना चाहते हैं, सबसे पहले आपको अपनी जिंदगी में उसको दाखिल करना होगा जो उस वादे तक आपको लेकर जाएगा. Praise the Lord. और वो खुदावंद यीशु मसीह के अलावा कोई नहीं है. Amen. खुदावंद यीशु मसीह, चाहे आप मसीही घराने में पैदा हुए हैं, चाहे आप एक नामी मसीही घराने में मौजूद हैं, या किसी भी जगह पे पैदा हुए, किसी भी कौम से, उम्मत से ताल्लुक रखते हैं, जहां लेकर जाने की कुदरत और इख्तियार और तसल्लुत उसके पास है, वो उसी सूरत में हो सकता है जब आप उसे अपनी जिंदगी में दावत देंगे. एंड ही चेंजेस लाइफ. आमेन, आमेन, आमेन. बड़ी खूबसूरत गवाही. और इस प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे हम रोज़े और दुआ के तल्लुक से. और इसमें जो मेन बात आज हमने सीखी है वो पोशीदगी की बात है. लेकिन प्रोग्राम को लेकर आगे चलते हैं, लेकिन यहाँ पर वक्त है एक छोटे से ब्रेक का. ब्रेक के बाद वापस आएंगे और यहीं से खुदा के कलाम की बातों को हम लेकर आगे बढ़ेंगे. मेरे जीजो, आप देख रहे हैं योर मिरेकल डे शो, आप देख रहे हैं प्रेज टीवी, और आज आप सीखने वाले हैं रोज़े और दुआ के तल्लुक से बड़ी खूबसूरत गवाहियाँ खुदा के खादमों की. और प्रोग्राम को देखते रहिए, कहीं जाइएगा मत, क्योंकि अब वक्त आ चुका है कि आप खुदा के कलाम की बातें सुने और खूब बरकत पाएं. खुदा आप सबके साथ एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आएंगे और यहीं से फिर खुदा के कलाम की बातों को सुनेंगे. गॉड ब्लेस यू ऑल. आमेन. Your Miracle Day.
miracle day. वेलकम बैक। खुदा उनकी तारीफ़ करते हैं। खुदावंद हमारा जलाल का बादशाह है और उसके नाम को जलाल मिले। बड़ी खूबसूरत बातें हम खुदा के लोगों के साथ कर रहे हैं और बात अभी हम करेंगे दुआ और रोज़े के तल्लक से, और जो मेन बात अभी हम करने वाले हैं वो पोशीदगी है इसमें। तो फर्स्ट ऑफ आप क्या कहना चाहेंगे? दोनों आयतें मैंने कलाम मुक़द्दस में से पढ़ी हैं और दोनों में ही पोशीदगी का जिक्र किया गया है कि खुदावन जो पोशीदगी में देखता है वो बदला देगा। दुआ का भी हमें अजर मिलता है जब हम खुदा की हजूरी में बैठते हैं, घंटों घंटे हम खुदा के साथ वक्त स्पेंड करते हैं, टाइम स्पेंड करते हैं, तो वो अजर से खाली नहीं है। अगर हम रोज़ा रखते हैं तो ये भी अजर से खाली नहीं, क्योंकि खुदावन का कलाम हमें इस बात को बयान कर रहा है कि तेरा खुदावन जो पोशीदगी में देखता है वो तुझे बदला देगा। ये रोज़े के तल्लक से है। और अगर हम दुआ के तल्लक से देखते हैं तो जिस शख्स ने भी खुदावन की हजूरी में टाइम दिया है, जिस शख्स ने भी खुदावन की हजूरी में वक्त गुजारा है, खुदावन ने उसे अजर दिया है। और आप इसके तल्लक से क्या कहना चाहेंगे? जब हम कलाम के इस पैसेज को देखते हैं, हवाले को देखते हैं जिसका ताल्लुक रोज़े के साथ है और उसके साथ दुआ का जो ताल्लुक हम देखना चाह रहे हैं, सबसे पहले हमें ये देखने की ज़रूरत है कि ये मत्ती की मार्फत लिखी हुई इंजील में इसका जो तनाज़र है, वो पर्सपेक्टिव क्या है, इसका जो कॉन्टेक्स्ट क्या है, किस सिचुएशन में ये लिखा गया था। ये पहाड़ी वाज जो खुदावंद यीशु मसीह का बहुत मशहूर एक पैगाम है। अक्सर लोग ये समझते हैं कि पहाड़ी वाज सिर्फ मुबारक बादियों पर मुश्तमिल है, गरचे ऐसी बात नहीं है। जब हम कलाम को देखते हैं तो 5वां बाब, 6ठा बाब और 7वां बाब जो है वो पहाड़ी वास पर मुश्तमिल है। वो भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, 5वां बाब, और जब 8वां बाब शुरू होता लिखा वो पहाड़ से उतर रहा था। सो ये सारा जो एक लॉन्ग सीक्वेंस ऑफ मैसेजेस है, सरमन्स है, ये एक सरमन नहीं है, अ सीरीज ऑफ सरमन्स है। और उसमें हम ये देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने एक जिस मौजू को टच किया वो था रास्तबाजी के काम। और उन रास्तबाजी के कामों में उन्होंने खैरात को, दुआ को और रोजे को लिया। और ये इसलिए क्योंकि जो उस वक़्त वैलिड जो यहूदी तालीम थी, क्योंकि वो जुडाइज़म थी, यहूदी मजहब वहां पर राइज था, उनके नजदीक ये 3 बड़े प्रोमिनेंट काम थे जो रास्तबाजी हासिल करने के लिए जरूरी थे। और उनकी जो इंटरप्रिटेशन थी, तफसीर थी इन चीजों के ताल्लुक से, वो बहुत गलत माने इख्तियार कर चुकी थी। वो लोगों को दिखाने के लिए, अपनी रास्तबाजी को जाहिर करने के लिए, जैसे एक जगह पे खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि जैसे कलाम में लिखा है, वो कहते हैं हम तो इब्राहिम की औलाद है। तो वो अपने आप को एक हायर ग्रेड सिटीजन समझते थे। वो समझते थे कि उनके पास बरकत का और आसमान की जो आसमानी जिंदगी है उसका जो एक वीजा उनके पास मौजूद है। यहां पे खुदावंद यीशु मसीह ने सबसे पहले उन सारी टीचिंग्स को लिया, ऐब जोई को लिया, फिर रास्तबाजी के कामों को लिया, उनके ताल्लुक से जो ड्रॉबैक्स वहां पर मौजूद थे, खामियां थी, तो खुदावंद यीशु मसीह ने उनको बेहतर किया, उनको चेंज किया, और खुदावंद ने उसकी जो दुरुस्त तालीम थी वो पब्लिक को दी। और खुदावंद का शुक्र हो, ये किसी एक बंद कमरे में नहीं थी, इट वॉज ओपन, इट वॉज पब्लिक। और यहां पर जो एक चीज जिसको खुदावंद यीशु मसीह ने, हम इस पर्सपेक्टिव से देखते हैं, जो आपने बात की रोजे से या दुआ से या खिरात से, वहां पे खुदावंद यीशु मसीह ने उनके तालीमी और तर्जे जो उनका फिक्र था और तौर तरीके थे उनको एड्रेस किया। खुदावंद ने कहा ये वो काम है जिनका ताल्लुक आपके और खुदा के साथ है। आमीन, आमीन। इसका ताल्लुक इस बात के साथ नहीं है कि आप कितना उसका ढंढोरा पीटते, आप कितना उसको पब्लिसाइज करते। इसका ताल्लुक ये नहीं कि लोग जाने कि आपकी रास्तबाजी क्या है। आपकी रास्तबाजी का ताल्लुक आपके खुदा के साथ, रिश्ते के साथ है। और यहां पर फिर उन्होंने दुआ के ताल्लुक से और फिर रोजे के ताल्लुक से बात की। चूंकि हम रोजे के सीजन में से गुजर रहे हैं, तो खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि रोजा जो है, दिस इज ऑल्सो एन इंटीमेट प्रैक्टिस। ये एक रास्तबाजी, एक इबादत है और एक रियाजत है जो जरूरी है, स्पिरिचुअल डिसिप्लिन है। और बहुत से और स्पिरिचुअल डिसिप्लिन भी हैं, दुआ, प्रस्तिश, कलाम को पढ़ना, और उसके साथ रोजा भी जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया। खुदावंद यीशु मसीह ने इसकी नफी नहीं की, इसको इनकरेज किया, लेकिन ये भी कहा जब भी तुम रोजा रखो तो तुम्हारी जो प्रैक्टिस है, तुम्हारी जो मामूल है, वो कैसा होना चाहिए। वो ये है कि जब तुम रोजा रखो रियाकारों की तरह अपनी सूरत ना बनाओ, और क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके, कि उनको अजर जितना उनका रिवॉर्ड है उससे ज्यादा वो रिवॉर्ड नहीं पाएंगे।
لیکن جب تو روزہ رکھے تو تمہارا پروسیس کیا ہے؟ اپنے سر میں تیل ڈال، آمین منہ دھو، تاکہ آدمی نہیں بلکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے روزہ دار جانے، اس صورت میں تیرا باپ جو پوشیدگی میں دیکھتا ہے تجھے بدلہ دے گا۔ اور ایک ہی آیت میں ٹوائس، 2 بار پوشیدگی کا ذکر، اور بائبل کی تفسیر کی روح سے جب ایک ہی آیت میں یا آپس کی کنزیکٹیو قریب کی آیات میں کسی ایک چیز پہ کو دہرایا جاتا ہے، ریپیٹ کیا جاتا ہے، زور دیا جاتا ہے، ڈبل ریفرنس ہے، تو اس کا مطلب اس کی اہمیت اہمیت ہے۔ روزہ اس صورت میں اہم ہے جب آپ اس پوشیدگی میں خدا کے ساتھ ایک کنیکشن میں آئیں، اور اس میں چیز امپورٹنٹ ہے، سر میں تیل ڈال۔ سو اٹ شوز کہ تیل ہولی اسپرٹ کو، پاک روح کو سمبولائز کرتا ہے، اور آپ کا اس وقت یہ ہے کہ آپ خدا کے ساتھ ایک تعلق میں جائیں، اور ان چیزوں کو جو پاک روح کو رنجیدہ کرتی ہیں، جو آپ کے مسح کی ضد ہیں، جو کسی مسح شدہ زندگی کی ضد ہیں، ہم ان کو ڈراپ کریں، ان سے معافی مانگیں، اور خدا کے ساتھ ایک اچھی پاک حالت میں داخل ہوں، اور پھر ہماری زندگی میں ریوارڈ، خدا کا بدلہ، خدا کے اجر جو ہے وہ پیدا ہوگی۔ آمین آمین آمین۔ بڑی خوبصورت باتیں خدا کے خادم نے ہمیں بتائی ہیں کہ ایکچولی ہمیں کرنا کیا ہے روزے کے دوران۔ جی پاسٹر آفتاب صاحب، آپ کیا کہنا چاہیں گے اسی تعلق سے؟ پاسٹر صاحب تھینک یو، میری طرف آئیں۔ میں پوشیدگی کے تعلق سے اس کو بات کو بڑھاتا ہوں۔ روزہ یا دعا، ہم کسی بھی حالت میں ہوں، ایکچولی تو روزے کے دوران ہی دعا کا ہونا ہماری زندگی میں بہت ضروری ہے، اور یہ لازم چیز ہے کہ روزہ کے دوران ہم دعا میں زیادہ وقت گزاریں۔ لیکن دعا 2 طرح کی ہوتی ہے، ایک اجتماعی دعا ہے اور ایک انفرادی۔ دونوں دعائیں کی خدا سے جاتی ہیں، لیکن جب اجتماعی دعا ہم کرتے ہیں تو اس میں دعا کرنے کا طریقہ اور انداز فرق ہو سکتا ہے، لیکن جو خدا کی حضوری میں جھکنے کا اتم طریقہ ہے وہ ہے پوشیدگی، اور وہ ہے انفرادی دعا، کیونکہ ہم 1 to 1 خدا کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں۔ اور اگر ہم دیکھیں کہ یسوع مسیح کی زندگی میں جب یسوع مسیح نے پانی کا بپتسمہ لیا تو لکھا ہے کہ روح القدس اس کے اوپر آ کر ٹھہر گیا، اور روح سے اس کے بعد بیابان میں لے گئی، اور بیابان کے اندر یسوع مسیح نے 40 دن اور 40 رات روزہ کے اندر گزارے، ایک ہی روزہ رکھا، اور یہ یسوع مسیح کی تیاری تھی اس کی خدمت کے لیے، یعنی کہ ایک خدمت کی تیاری جو ہے وہ بیابان میں ہوتی ہے، اور بیابان ایسی جگہ ہے جہاں آپ اور آپ کا خدا ہو، جہاں کوئی اور آپ کو ڈسٹرب کرنے والا نہ ہو۔ تو آج ایمانداروں کی زندگی کے اندر اگر ہم بیابانی حالت دیکھیں تو وہ کیا ہے؟ وہ اس آیت کی روشنی میں پوشیدگی ہے، اور اس کو اور بڑھاتے ہوئے جب ہم نے 6 آیت کا مطالعہ کیا کہ تو اپنی کوٹھڑی میں جا، اور یہ کوٹھڑی وہ جگہ ہے جو بیابان کہلائے گی، جو ہماری اور ہمارے خدا کے ساتھ جو رفاقت ہے اسے ظاہر کرے گی، اور ہماری زندگی کے اندر خدا جو پوشیدگی کی چیزیں دیکھے گا ان کا اجر پوشیدگی میں ملے گا۔ اجتماعی دعاؤں کا جو ریوارڈ ہے وہ اجتماعی ہے، اور جو انفرادی دعا کا ہمیں اجر ملنا ہے وہ انفرادی طور پر ہمیں جب خدا کی حضوری میں ہم جائیں گے تب ملے گا۔ تو خدا ان کے کلام میں لکھا جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹھڑی میں جا۔ تو میں اس کوٹھڑی کو بیابانی حالت کہتا ہوں کہ جس طرح یسوع مسیح نے بیابان میں 40 دن اور 40 رات گزار کر خدا کی رفاقت میں اور زیادہ گہرائی حاصل کی، میرے اور آپ کے لیے آج ایمانداروں کی زندگی کے اندر یہ کوٹھڑی کا ہونا بڑا ضروری ہے، کیونکہ یہ ہمیں خدا کے قریب کرتی ہے اور خدا کے ساتھ ہماری رفاقت کو اور زیادہ گہرا بناتی ہے۔ ونڈرفل، بڑی خوبصورت بات خدا کے خادم نے کی ہے، اور یہاں پہ جو بات میں نے دونوں آیتوں میں سے آپ دونوں خادموں نے جو باتیں کی ہیں ان میں سے ایک بات جو مجھے ملی ہے، جب تو دعا کرے تو اپنی کوٹھڑی میں جا، جب تو روزہ رکھے، اس کا مطلب ہے کہ ابھی جس طرح روزوں کا سیزن چل رہا ہے، یہ 40 دن کے لیے ایک سال سے ابتدائی کلیسیا سے یہ 40 روزے جو ہیں انہیں مقرر کیا گیا، یہ چلتے آ رہے ہیں،
اور لیکن یہاں پر جو بات کلام مقدس میں سے ہم نے پڑھی ہے، جب تو روزہ رکھے، ہم اس بات کو بھی ساتھ بڑھائیں گے، پاسٹر کرام صاحب کے ساتھ میں بات کروں گا، ذکر ملتا ہے جب تو روزہ رکھے، اٹ مین کہ جب تو فیل کرے، جب تو ضرورت محسوس کرے روزے کے لیے۔ ان 40 روزوں سے ہٹ کے میں بات کر رہا ہوں ابھی۔ بالکل روزہ جو ہے یہ انسانی زندگی کے لیے میں سمجھتا ہوں اور روحانی طور پر یہ انسان کی ایک نیڈ ہے۔ اگر آپ جسمانی زندگی گزارتے ہیں، جسمانی زندگی کے لیے جس طرح کے ایک غذا کی ضرورت ہے، آپ کو خوراک کی ضرورت ہے، تو روحانی زندگی کے لیے اگر روزہ نہیں ہے تو آپ کی روحانی لائف جو ہے یہ انکمپلیٹ ہے، یہ کمپلیٹ نہیں ہے۔ تو لکھا ہے جب تو روزہ رکھے، تو اس کا مطلب ہے کہ جب تو فیل کرے، جب تو ضرورت محسوس کرے روزے کی، اور پھر لکھا ہے جب تو دعا کرے۔ نہ تو کوئی روزے کا ٹائم ہمیں بتایا گیا، نہ کوئی سیزن بتایا گیا، نہ کوئی ہمیں منتھ دیا گیا ہے، نہ کوئی خاص اسپیسیفک ڈیز دیے گئے ہیں کہ آپ نے انہی ڈیز میں یا اسی منتھ میں آپ نے روزہ رکھنا ہے۔ جبکہ اگر ہم پیدائش کی پیچھے پرانے عہد نامہ کی طرف چلیں تو وہاں پر اسرائیل کے لیے روزوں کے ایام اور کچھ مقرر کیے گئے تھے کہ اب آپ نے یہ روزہ رکھنا ہے، اس وقت میں یہ روزہ رکھنا ہے۔ لیکن یسوع مسیح نے آگے آ کر اس ضرورت کو جو ہے ہماری زندگی میں محسوس کیا اور ان کا ہے کہ جب تو روزہ رکھے، کہ جب تو فیل کرے کہ روزے کی ضرورت ہے مجھے، اور اس کے ساتھ لکھا ہے جب تو دعا کرے۔ اس کا مطلب ہے پاسٹر صاحب کہ ہمیں اس کے لیے خداوند نے کوئی خاص ایسا وقت نہیں دیا کہ آپ نے اسی مہینے میں اسی وقت میں دعا کرنی ہے، آپ کا یہی ٹائم مقرر ہے، اس کے آگے پیچھے آپ نے دعا کرنے کے لیے میرے پاس نہیں آنا۔ لکھا ہے جب تو دعا کرے، یعنی جب تو محسوس کرے، جب تو روح کے اندر محسوس کرے کہ مجھے دعا کرنے کی ضرورت ہے۔ تو کیا کہنا چاہیں گے آپ اس وقت کے تعلق سے کہ خداوند نے تو کہا ہے کہ جب تو روزہ رکھے، یعنی جب تو دعا کرے، تو وقت کے تعلق سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دعا کے تعلق سے کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا لوگ سمجھتے ہیں جی ہمیں فلاں وقت میں ہی یہ وقت مقرر ہے، ہم نے دعا کرنی ہے، لیکن فلاں وقت میں فلاں سیزن میں ہی روزہ ہے، ہم نے تب ہی روزہ رکھنا ہے؟ کیونکہ بعض اوقات عموماً ہمیں یہی سکھایا جاتا ہے جی وہ جب 40 روزے آئیں گے تو ہم نے وہ 40 کے 40 پورے رکھنے، اس کے آگے پیچھے ہم روزہ نہیں رکھ سکتے۔ یا پھر ہم یہ کہتے ہیں جی میں نے صبح دعا کر لی ہے، اب شام میں میں نے دعا کرنی، دوپہر کے یا اس کے پچھلے ٹائم میں یا اگلے ٹائم میں میرا دعا کا وقت نہیں ہے۔ پاسٹر صاحب آپ کیا کہنا چاہیں گے اس کے تعلق سے؟ پاسٹر صاحب یہ دونوں چیزیں جو ہیں، دعا اور روزہ، یہ ہمارے مسیحی مذہب میں، مسیحت میں یہ بہت زیادہ لازم و ملزوم ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ان کا بڑا تعلق ہے۔ دعا جو ہے پیدائش کی کتاب میں ہمیں ایک ایسی دعا ملتی ہے جس میں ایک انسان، یہ پہلی اس نوعیت کی پہلی دعا ہے جس میں ایک انسان جو ہے وہ خدا سے اپنی سلامتی کے لیے، اپنی حفاظت کے لیے التجا کرتا ہے، اور وہ خدا کا بندہ یعقوب ہے کہ تو میرے خاندان کو، میرے بچوں کو، میرے اہل و عیال کو، اس کے ساتھ چھپائے بھی تھے، ان کو اگر بحفاظت مجھے پہنچاتا ہے تو میں تیرے ساتھ وفاداری سے اپنی زندگی جی بالکل بسر کروں گا۔ اس کے بعد یسوع مسیح نے انجیل مقدس میں سے، مرکز کی انجیل میں، اس کی طرح متی، یوحنا میں بھی اس کو بیان کیا گیا ہے کہ ایک دفعہ شاگرد جو ہے وہ ایک بدروح کو نہ نکال سکے، تو خداوند یسوع مسیح نے اس کا ایک حل ان کو دیا، اور وہی جو آج ہمارا ٹاپک ہے، جو ہمارا موضوع ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ الفاظ کہے کہ یہ قسم دعا اور روزہ کے بغیر نہیں نکل سکتی، یعنی یہ مؤثر ہتھیار تھے خداوند یسوع مسیح نے۔ اور ہم یسوع مسیح کی زندگی سے دیکھتے ہیں کہ جب انہوں نے بپتسمہ لیا پانی کا، یوحنا بپتسمہ دینے والے سے، آپ اور میں اس جگہ پہ گئے بھی ہیں، تو وہاں پر فوراً خداوند یسوع مسیح نے دعا میں کچھ وقت گزارا، اور پھر یہ بھی لکھا ہے، یہ جو ہول نائٹ پریئر کا جو کانسیپٹ ہے کہ یسوع مسیح نے ساری رات دعا میں گزاری۔ تو اس طور سے یہ جو دعا ہے اور جو روزہ ہے، خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے کہ رات کے ہر پہر کے بعد میری آنکھ کھل جاتی ہے اور میں دعا کرتا ہوں، اور دن میں وہ کہتا ہے کہ جیسے زبور ہے کہ شام صبح دوپہرہ ویلے میں فریاد گزاراں۔ تو یہ 24 جو آرز ہیں اس میں 7 مرتبہ خدا کا بندہ داؤد جو ہے وہ دعا کرتا تھا۔ اب جیسے کہ پاسٹر صاحب نے کہا کہ دعا انفرادی اور اجتماعی، اب جو انڈیویجول پریئر ہے، جو انفرادی دعا ہے، وہ یہ جو کوٹری بیابان کو کہہ رہے ہیں، کسی حد تک یہ بات سمجھ میں بھی آتی ہے، لیکن میں ذاتی طور پر پاسٹر صاحب یہ سمجھتا ہوں کہ جب میرا کوئی کام نہیں ہو رہا ہوتا اور میں پریشانیوں میں ہوتا ہوں،
تو میں کسی خادم سے ریکویسٹ نہیں کرتا، کسی کلیسیا سے بھی نہیں ریکویسٹ کرتا، میں خود جو ہے یا روزہ رکھتا ہوں. تو میں روزے میں نے بہت زیادہ وقت گزارا ہے، اور ایون کہ پرسوں میں بتانا چاہتا ہوں میں نے مسلسل 6 مہینے بھی روزہ رکھا تھا، اور اس وجہ سے میری تھوڑی سی سٹمک پرابلم بھی ہوئی، لیکن پھر خدا نے وہ مطلب دور کر دی. تو روزہ جو ہے یہ پاور ملتی ہے، طاقت ملتی ہے. اور جیسے میں بتا رہا تھا کہ جب میرا کوئی کام نہیں ہوتا تو اس وقت میں پھر اکیلا جاتا ہوں اور دعا کرتا ہوں، خدا کے سامنے گڑ گڑاتا ہوں، رو کر دعا کرتا ہوں، آنسوؤں کے ساتھ دعا کرتا ہوں. اور آج تک ایسے نہیں ہوا کہ جب میں نے اس طرح سے دعا کی ہو تو اس کا جواب نہ ملا ہو اور وہ کام نہ ہوا ہو. تو اس طور سے روزہ اور دعا جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے بھی اپنی زندگی سے اس کو دکھایا. اور جو بات آخری بات میں جس پہ بات کروں گا پوشیدگی، وہ یہ بالکل درست ہے کہ جب ہم دعا کرتے ہیں یا گھنٹوں دعا میں گزارتے ہیں یا روزہ رکھتے ہیں تو ہمیں اس کا ڈنڈورا پیٹنے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ہمارا اور ہمارے خدا کا ایک تعلق ہے، اور وہ ہمیں بالکل بھی، جیسے آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے تو سوشل میڈیا پہ ضروری نہیں کہ ہم بتائیں کہ ہم روزے رکھ رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں. یہ خدا کا اور ہمارا، جتنی ہم دعا کریں گے، جیسے ہم کوریا میں جاتے ہیں تو وہ 24 آورس کا جو 10واں حصہ ہے وہ لوگ روزانہ دعا میں گزارتے ہیں، 2 گھنٹے 40 منٹ، یعنی وہ 3 گھنٹے دعا میں گزارتے ہیں. ونڈرفل ونڈرفل. واپس آتے ہیں آپ کے پاس. بڑی خوبصورت باتیں خدا کے خادموں نے کی ہیں. ابھی بات کر رہے ہیں پاسٹر آفتاب صاحب نے کہا کہ روزہ اور دعا جو ہے ان کا ریلیشن بڑا گہرا ہے. میں بھی اسی پہ واپس آتا ہوں، پوشیدگی کے تعلق سے بھی ہم بات کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر روزہ رکھنے کے بعد لوگ ریسٹ کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں، روزہ رکھ کر لوگ ریسٹ کرنا پسند کرتے ہیں، سونا پسند کرتے ہیں، علیحدگی میں بیٹھ کر کوئی عام بک پڑھنا پسند کرتے ہیں، یا لیٹ جانا یا سو جانا، یا پھر ٹی وی لگا کر بھلے کوئی مسیحی پروگرام ہی دیکھتے کیوں نہ ہوں، وہ اپنا ٹائم اس طرح سے سپینڈ کرنا زیادہ پسند کرتے ہیں. آپ اس کے تعلق سے کیا کہنا چاہیے؟ کیونکہ روزہ کی جو میں سمجھتا ہوں جان ہے نا، وہ تو دعا ہے. جس طرح کہ آپ سمجھ لیں کہ ایک گاڑی جو ہے اس کو چلانے کے لیے ہمیں پیٹرول کی ضرورت ہے یا ڈیزل کی ضرورت ہے، اس کے بغیر گاڑی چل نہیں سکتی. تو اگر آپ سمجھ لیں کہ روزہ آپ کی گاڑی ہے، اور اگر آپ اس کو پیٹرول کے بغیر یا دعا کے بغیر چلانا چاہیں تو کیا یہ پاسبل ہے؟ کیا کہنا چاہیں گے آپ اس کے تعلق سے؟ جی تھینک یو پاسٹر صاحب. سب سے پہلے تو امپورٹنٹ چیز یہ ہے، جیسے کہ میں نے پہلے بھی یہ شیئر کیا، کہ یہ اسپرچول ڈسپلنز تھے جو خداوند نے یہاں پر لوگوں کے سامنے پبلکلی شیئر کیے، اور اس میں دعا بھی شامل ہے. اور یقیناً روزہ جو ہے اس کے ساتھ بھی دعا کا ذکر موجود ہے. اور خداوند نے کہا کہ جب تو پوشیدگی میں جائے، خداوند جو تجھے دیکھتا ہے، تیل ڈال، منہ دھو، اور خدا کے ساتھ ایک رشتے میں تو داخل ہو، ریلیٹ کر اپنے آپ کو خدا کے ساتھ. تو جیسے کہ اپنے لوگوں کے بارے میں بتایا کہ لوگوں کی مختلف عادات ہیں، تو ڈیفینیٹلی ہم سب کی اپنے اپنے لائف سٹائلز ہیں، لیکن اسپرچول ڈسپلن کے طور پہ جو فاسٹنگ ہے، جو روزہ ہے، وہ ہماری زندگی میں کچھ ریزلٹس پیدا کرے. اور جب ہم خداوند کے ورڈز کو دیکھتے، لکھا جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال اور منہ دھو. اپنے آپ کو فوکس کر. کس چیز کے لیے تیل ڈال؟ یہ ریپرزینٹ کرتا ہے انوائنٹنگ کو. یہ ایک رسپانسبل چیز ہے. یہ سایہ میں بھی جب ہم 58 باب میں دیکھتے ہیں تو روزے کے پیچھے موٹیوز ہیں. جی ہماری بھی کوئی ضرورت ہو سکتی ہے اور خداوند ہمیں رہنمائی دے سکتے ہیں کہ ہم نے روزہ رکھنا ہے، پر روزہ ہماری زندگی میں اسپرچول ڈیپتھ کو پیدا کرے، گہرائی کو پیدا کرے، ایک ویٹ پیدا کرے ہماری زندگی میں، خدا کے ساتھ ریلیشن شپ کو پیدا کرے. کوٹڑی کا بار بار ذکر آ رہا ہے، پوشیدگی کا بار بار آج کی گفتگو میں ذکر آ رہا ہے. تو وہ خداوند یہ بتانا چاہ رہے تھے یہ پرسنل میٹر ہے، اور یہ پبلک میٹر نہیں ہے اتنا جتنا کہ پرسنل میٹر ہے آپ کا خدا کے ساتھ. اور وہ کیا چیز پیدا کرے؟ ریوارڈ پیدا کرے. کیسے پیدا ہوگا؟ جب آپ خدا کی طرف اٹینٹیو ہوں گے، متوجہ ہوں گے، اور آپ سیریس ہوں گے انوائنٹنگ کے لیے، خدا کے فضل کے لیے، خدا کے مسا کے لیے، خدا کی پریزنس کے لیے. اٹس اے سیریس میٹر. لوگ کلام سنانے کے لیے یا کلام کی تیاری کے لیے سیریس ایفرٹس نہیں کرتے. سب ٹائم ہم دعا میں وقت گزارتے ہیں، ہم اپنا ٹائم جو ہے وہ گزار لیتے ہیں، سنجیدگی اتنی نہیں ہوتی. اسی طرح روزہ بھی ہے، یہ سیریس
नेचर डिमांड करता है, क्योंकि इसके बाद फिर आपके रिवॉर्ड्स भी हैं, खुदा का आसमान खुलेगा। तो जहां तक लोगों के लाइफ स्टाइल्स है वो डिफरेंट है। मैं एक चीज यहां पर कहना चाहूंगा, और वो ये है कि देखिए, जो भी स्पिरिचुअल डिसिप्लिन है, स्पिरिचुअल एक्सरसाइज है, चाहे वो दुआ है, चाहे वो रोजा है, जब आप उसमें खुदा की लॉ लगाते हैं और खुदा के साथ एक रिश्ते में दाखिल होते हैं, वो आपकी ज़िंदगी में एक दर्जे की संजीदगी पैदा करती है। और रोज़ा आपकी ज़िंदगी में एक वज़न पैदा करता है खुदा के साथ रिश्ते के लिए, और ज़्यादा आपके अंदर डिज़ायर पैदा करता है, ख्वाहिश पैदा करता है, चाहे वो रोज़ा है, चाहे वो दुआ है। और चूंकि ये एक सीरियस मैटर है और खुदावंद का पोशीदगी में जा, और दुआ के साथ भी पोशीदगी का जिक्र है, इसका मतलब चीज़ें कॉमन हैं। तो जब आपने रोज़ा रखना है, स्पेंड दैट टाइम विद गॉड, खुदा के साथ वक्त गुजारे। स्पेंड दैट टाइम इन प्रेयर, खुदा के साथ बातचीत में, खुदा की बात सुनने में वक्त गुजारे। अगर हम इन चीज़ों को नहीं कर रहे तो रिवॉर्ड्स पैदा नहीं हो। और अगर हम इसकी और ज़्यादा ओपनिंग की तरफ जाना चाहते हैं कि ये चीज़ें और ज़्यादा खुले कि रिवॉर्ड्स क्या पैदा होंगे, तो यसाया का 58 बाब गालबन, वो आप बाद में जो ऑडियंस है वो घर में भी पढ़ सकती है। उसमें लिखा है चेन्स खुल जाएंगी, आमीन आमीन, जंजीरें खुल जाएंगी, लोग आजाद हो जाएंगे, आपके मसाइल जो है प्रॉब्लम्स जो है वो डिसॉल्व हो जाएगी, केसेस डिसॉल्व हो जाएंगे, वो चीजें जो सख्त है वो नरम हो जाएगी, लोगों के ताल्लुकात जो है आपके साथ रिश्ते हैं, जो लोगों का रिस्पॉन्स है वो चेंज हो जाएगा। प्रेज द लॉर्ड। जहां पे दरवाजे बंद है वहां पे काम होना शुरू होगा। काम खुदा ने करना है, हमने अपने आप को हम्बल डाउन करना है और इस चीज को एक पर्सनल मैटर, खुदा के साथ एक पर्सनल रिश्ते के तौर पे देखना है। और इसमें जो चीज इंपॉर्टेंट है वो ये है कि हम खुदा के साथ दुआ में संजीदा हो, उसका वेट करें। जब हम खाना पीना छोड़ते हैं, चीजें छोड़ते हैं, आदतें छोड़ते हैं, बहुत से अपने पसंद के काम जो जिस्म जिनकी तरफ रगबत रखता है उनको छोड़ते हैं। अब ये पोशीदगी कोठरी का एक और भी यहाँ पे मीनिंग है, और वो ये है जो मैं इजाफी तौर पे बताना चाहूंगा, वो ये है हम बहुत सी ऐसी चीजों को जो हमें दुनिया की कशिश की तरफ लेके जाती है, दुनिया के कामों की तरफ लेके जाती है, हम उनको ड्रॉप करें। दैट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ फास्टिंग। वो फास्टिंग का एक पार्ट है। फास्टिंग को ज्यादा से ज्यादा हमने किसके साथ रिलेट किया है? खाना पीना छोड़ देना, समटाइम्स चीजों को छोड़ना, रगबतों को छोड़ना जिनका ताल्लुक हमारी जिंदगी में जो बहुत हावी है हम पे और हमें खुदा के साथ रिश्ते और उस फोकस से दूर लेके जाती है। वी हैव टू ड्रॉप देम, एंड दैट इज एक्चुअली द डीप मीनिंग ऑफ फास्टिंग। और उससे क्या पैदा होगा? कलाम कहता है जिस्म तो कमजोर है, रूह मुस्तैद है। पौलुस रसूल बार बार कहते हैं जिस्म रूह के खिलाफ, रूह जिस्म के खिलाफ एक मज़ाहमत में। जब हम जिस्म की रगबतों को कम करेंगे, ड्रॉप करेंगे, और रोजा हमारी मदद करता है। वंडरफुल। और क्या होगा? रूह को मौका मिलेगा कि वो खुदा के लिए आजाद हो सके, खुदा को सुन सके, खुदा को रिस्पॉन्स दे सके और खुदा के रिस्पॉन्स को रिसीव कर सके, और फिर अजर जो है रिवॉर्ड्स पैदा। आमीन आमीन। बड़ी खूबसूरत बात है कि हमें उन सारे कामों का बायकाट करना है जो हमें खुदावंद से दूर लेकर जाते हैं। और बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी बातें वो हमारी ज़िंदगी में हमारी कमज़ोरी बन जाती हैं। हम उन्हें फील करते हैं कि ये मेरी वीकनेस है। और मैं आज आपको बताना चाहता हूँ, जो आपकी वीकनेस है शैतान उसी पर आकर हाथ रखेगा। जो आपकी कमज़ोरी होगी शैतान आपकी ज़िंदगी में उसी को ज़्यादा हाईलाइट करेगा कि आपकी ये भी कमज़ोरी है, ये भी कमज़ोरी है, और वहाँ पर आकर हम रह जाते हैं। लेकिन रोज़ा जो है, दुआ जो है, ये हमारी मदद करता है। ये दुआ हमारी सपोर्ट देता है हमें कि हम उन सारी चीज़ों से पीछे हटें और अपनी ज़िंदगी में खुदावंद को अव्वल दर्जा दे सकें। तो नाज़रीन, मैं चाह रहा हूँ कि इस प्रोग्राम को और लेकर आगे बढ़े, लेकिन वक्त हमें आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं देता। यहाँ पर हम वाइंड अप करेंगे, लेकिन जाने से पहले मैं खुदावंद के खादमों के साथ मिलकर आप लोगों के लिए दुआ करना चाहता हूँ। आए अपने सरों को झुकाएंगे, हम दुआ करेंगे। हालेलुया। खुदावंद जलाल के बादशाह, तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से हम तेरे खादम मिलकर तेरी शुक्रगुजारी करते हैं आज खुदावंद तेरे कलाम की बातों के लिए, इन खूबसूरत सच्चाइयों के लिए खुदावंद पाक खुदा, जो हमने एक दूसरे के साथ शेयर की हैं, हमने सुनी है खुदावंद पाक खुदा, और तेरे लोगों ने भी सुना है खुदावंद। जितने इस प्रोग्राम को देख रहे हैं खुदावंद, ये कलाम की बातें तेरे लोगों की जिंदगी में घर कर जाए खुदा। हमें खुदावंद मुकम्मल तौर पर समझने का फजल दे, अपने कलाम को खुदावंद समझने का हमें
फजल दे दे खुदा, और खुदावंद ये कलाम हमारी जिंदगियों में घर कर जाए, हमें इस पर अमल करने का फजल भी दे दे खुदा पाक खुदा। ऐ बाप, मैं आज अपने तमाम अजीजों के लिए जिस प्रोग्राम को देखते हैं बरकत की दुआ करता हूं। अगर कोई बीमारी के अंदर है तो खुदावंद वो शिफा पा जाए, ओ खुदावंद परेशानियां चली जाए, दुख रोग चले जाए खुदा पाक खुदा। तेरे लोगों को बरकत मिले खुदावंद, तेरे लोगों को तरक्की मिले, तेरे लोगों को सरफराजी मिले खुदा पाक खुदा। अपने लोगों को बरकत दे। इसी तरह खुदा तेरे खादमों के लिए, पास्टर अल्फ्रेड साहब के लिए, इसी तरह खुदा पास्टर आफ्ताब साहब के लिए, इसी तरह खुदा पाक खुदा और तेरे खादम करामत भाई के लिए खुदा तुझसे बरकत चाहता हूं खुदा। इन्हें बरकत दे खुदा, इन्हें बरकत दे खुदा पाक खुदा। इनकी खिदमत को बढ़ा दे खुदा, और खुदा इनकी हदें बढ़ जाए खुदा पाक खुदा, इनके दायरे वसी हो जाए खुदा पाक खुदा। अपने लोगों को बरकत पर बरकत दे खुदा। ऐ बाप, हम मिलकर मुल्क पाकिस्तान की सलामती चाहते हैं। ओ खुदा, मुल्क पाकिस्तान की सलामती हो, हुकूमत पाकिस्तान की सलामती चाहते हैं खुदा। तमाम सिक्योरिटी इदारों की सलामती चाहते हैं खुदा, तमाम सिक्योरिटी फोर्सेस की सलामती चाहते हैं। पाकिस्तान दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की पाए, और खुदा पाकिस्तान में बसने वाले तमाम लोग खुदा पाक खुदा, तमाम कौमें खुदा पाक खुदा हमेशा तुझ में खुदा सलामती के साथ अपनी जिंदगी बसर करें खुदा। तेरी बरकत खुदा इसी तरह तेरे लोगों पर ठहरी रहे, मसीह खुदा यीशु के नाम से, आमीन आमीन। पास्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया आपके सारे कीमती वक्त के लिए। खुदावंद आपको बरकत दे। बड़ी खूबसूरत बातें कलाम मुकद्दस में से आपने हमें बताई हैं। पास्टर आफ्ताब साहब, आपके लिए भी हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पास्टर अलियास साहब, आपका भी शुक्रिया। खुदावंद आपको बरकत दे। खुदावंद ने आपको इस्तेमाल किया, खुदावंद आपको इस्तेमाल कर रहे हैं। खुदावंद का हाथ आप पर, आपकी फैमिली पर इसी तरह ठहरा रहे। खुदावंद आप सबके साथ हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। गॉड ब्लेस प्रेस टीवी। गॉड ब्लेस पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद।